अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडियस गैजेट पे हमारा प्रोग्राम वाइट कॉलर। सियासी जमातों के लीडरों के यू टर्न तो आप देखते रहते हैं, सुनते भी हैं। हालिया दिनों में एक यू टर्न एफआईए में भी देखने को मिला कि गुज़िश्ता रोज़ एक नोटिफिकेशन जारी हुआ डायरेक्टर जनरल ऑफिस से कि अगले कुछ अरसे तक यानी 3 माह तक के लिए एफआईए में डेपुटेशन पर जो अफसरान आते हैं उन पे पाबंदी होगी, यानी पुलिस से दीगर जो डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ से। उसी रोज़ सेम डे एक नोटिफिकेशन निकला जिसमें एक पंजाब से एक डीएसपी को स्पेशल ब्रांच से तबादला करके एफआईए में लाया गया। ये कैसा यू टर्न है और ये कैसा तज़ाद है पॉलिसी का, इसमें नादिर साहब हमारे साथ हैं, हम इनसे पूछते हैं इनके पास क्या इत्तलात हैं। जी नादिर साहब। जी इमरान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। इसमें असल में मसला ये है कि यू टर्न तो आप ठीक कह रहे हैं कि मतलब एफआईए का, लेकिन ये फिर वही मामला आता है यहाँ पर। एफआईए से में ज़्यादा जो सिस्टम का मसला है कि जो पंजाब जोन है वो एक अलग तरीके से चल रहा है और जो सिंध जोन है वो एक अलग तरीके से चल रहा है, और बाकी जो केपी के जोन वगैरह हैं वो एक अलग तरीके से चल रहे हैं, जिसकी वजह से ये सारे मसाइल जो है वो सामने आ रहे हैं। और डेपुटेशन वाला मैटर में भी यही मामला है। अब डेपुटेशन वाले मसले में ये है कि डीजी ऑफिस को तो ये तो सूरत हाल है कि वो ये कह रहे हैं कि भाई पाबंदी लगा देते हैं कि मतलब चलो ठीक है 3 माह के लिए, लेकिन वो क्या डीजी ऑफिस ने क्या मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को इस बात से आगाह किया था? क्योंकि आज उस नोटिफिकेशन के आधे घंटे बाद ही जो है वो दूसरा नोटिफिकेशन जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर से जारी हुआ, जिसमें शब्बीर अहमद ख़ान है जो डीएसपी हैं पंजाब पुलिस के, उन्हें असिस्टेंट डायरेक्टर की हैसियत से जो है वो एफआईए में डेपुटेशन पर 3 साल के लिए लाया गया है। अब ये दोहरा मयार तो है एफआईए का, क्योंकि उसमें मसला ये है कि सिस्टम जो है वो अपने अपने तरीके से चल रहा है, तो वो डीजी ऑफिस के कंट्रोल में कुछ भी नहीं है। अच्छा। उसकी वजह से ही ये है कि जो नोटिफिकेशन डीजी ऑफिस से निकलता है उसको या तो सिंध जोन उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता या मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर एक्सेप्ट नहीं कर रही होती, तो वो सिर्फ वो अपने डीजी ऑफिस जो है वो हेडक्वार्टर तक ही महदूद हो चुके हैं। वो जितने भी नोटिफिकेशन निकाल दें उसके अगले घंटे बाद या उससे अगले दिन कोई नया नोटिफिकेशन निकाल के उनकी जो नोटिफिकेशन की जो है वो नफ़ी हो जाती है। अच्छा नाज़िर साहब, ये बड़ी दिलचस्प बात है। सिंध में तो हमने सुना था कि किसी ज़माने में ये जो क्राइम रिपोर्टर थे या साफ़ी, उनमें ये चीज़ चमगोइयाँ चलती थी कि आईजी जो हैं वो पूरे सिंध के आईजी नहीं हुआ करते थे, या सीसीपीओ जो हैं वो पूरी कराची के सीसीपीओ पुलिस चीफ नहीं होते थे, कुछ खास एक जगह मलीर वगैरह के पीछे वहाँ से फिर किसी और ऑफिसर की हुदूद शुरू हो जाती थी। एफआईए में एक वफाकी इदारे में इस तरह की चीज़ें शायद पहली दफ़ा देखने में आ रही हैं और बड़ी वाज़ेह भी नज़र आ रही हैं। जिस तरह आपने एक स्टोरी में भी तज़किरा किया है कि ये नोटिफिकेशन तो एक आया कि आप डेपुटेशन पे पाबंदी लगाएं कुछ अरसे के लिए, फिर उसी रोज़ कुछ घंटों बाद एक अफसर का जो है वो पुलिस से तबादला कर दिया जाता है एफआईए के अंदर। उसी दौरान कुछ नोटिफिकेशन और भी आए हैं जिनमें कहा गया है कि जो यहाँ पे लीगल डिपार्टमेंट में अफसरान तैनात हैं उनको वापस उनके महकमों में भेजा जाए। तो दो सूबों में उन पे अमल दरामद हो गया, तीसरे सूबे में अभी तक सारे बैठे हुए हैं। ये क्या कहानी है? देखिए मसला सिर्फ यही है कि ये मामला जो है एफआईए में हम मतवातर जो ख़राबी की तरफ देखते आ रहे हैं वो 2018 के बाद से देखते हुए आ रहे हैं, जब डेपुटेशन पे लोगों को ज़्यादा तांता बंधा रहा। फिर वो एक साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जो है वो रोटेशन पॉलिसी जब आई, तो वो रोटेशन पॉलिसी ने जो है ना वो एफआईए की साख को और मजरूह किया है। होना तो ये चाहिए कि ठीक है आप जो है वो पीएसपी अफसरान हो या सब इंस्पेक्टर्स हों या इंस्पेक्टर्स हों या एएसआई या सिपाही तक के जो लेवल के अफसरान हैं उनको आप एक तरीके से देखें ना। लेकिन मामला ये है कि जो पीएसपी के लिए रोटेशन पॉलिसी उन्होंने जारी की उसका इम्प्लीमेंट उन्होंने इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर और दीगर पे किया, ठीक है। इसी तरह जो डेपुटेशन वाला मैटर है वो डेपुटेशन वाले मसले के अंदर जो लॉ अफसरान के हवाले से जो मामलात हैं वो आज तक जूँ के तू हैं 2018 के बाद से बरकरार हैं। और उसके वजह यह है कि जितनी भी लीगल अफसरान की जो सीट्स हैं उनके ऊपर जितने भी अफसरान तैनात हैं वो सब के सब वो हैं जो सिंध में जो तैनात है, ख़ास तौर पर वो सब ऐसे हैं जिन्होंने अपनी 3 साल की डेपुटेशन की मुद्दत पूरी कर ली है, लेकिन उसको हटाने के लिए डीजी ऑफिस के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो मसद डायरेक्टर को ये वो हुक्म दे कि इनके जो अपने पेरेंट डिपार्टमेंट वापस भेजा जाए। उसके बदले में अगर नए डेपुटेशन पे भी अगर अफसरान लाने हैं
تو یا نئے افسران لائیں یا جو ایف آئی اے کے جو لیگل افسران ہیں ان کو اس پوسٹنگ پہ رکھا جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ وہ جو ایف آئی اے کے لیگل افسران ہیں وہ تمام ان تفتیشوں کے اوپر کوشچن ریز کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ تفتیشی افسران کو، ڈائریکٹر آفس کو، ڈی جی آفس کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ ہم اس کا کیا جواب دیں. تو لیکن جو ڈیپوٹیشن پہ آئے ہوئے جو افسران ہوتے ہیں ان کو جو تفتیشی افسران جو لکھ کے دیتے ہیں وہی اس کو منوان جو ہے وہ قبول کرتے ہیں، اور وہ عدالتوں کے سامنے کبھی فیس کرتے ہیں، کبھی بھاگ جاتے ہیں عدالتوں کے ساتھ سے. یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ ڈی جی جو ہیں، جو ڈی جی تو ایف آئی اے پورے پاکستان کی جو ایف آئی اے ہے، سندھ، پنجاب، کو اپنا بلوچستان، کے پی، سب کے ڈی جی ہوتے ہیں. وہ زونل ڈائریکٹر کو کہیں کہ جی آپ یہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ چین آف کمانڈ اس طرح کی اب رہ گئی ہے نہیں ہے، یا وہ پھر زونل افسران کی مرضی ہوگی تو پھر ڈی جی جو ہیں اس کے اوپر کوئی فیصلہ صادر کریں گے؟ یہ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ ڈی جی کے ابھی تک تو جو اندازہ ہو رہا ہے کہ ڈی جی کے اختیار میں نہیں ہے کچھ بھی. مثلا ڈی جی صاحب اگر وہ ڈائریکٹر آفس کے پی کے تک کو تو کر سکتے ہیں معاملات، یا پنجاب زون کو تو آرڈر کر سکتے ہیں جس پہ وہ امپلیمنٹ، لیکن ڈی جی آفس سے کوئی ڈائریکٹر آفس کراچی کو آرڈر جو ہے وہ منوان تسلیم نہیں کیا سکتا. یہ تو پھر یہ ڈائریکٹر آفس کراچی کی مرضی ہے کہ وہ کیا پیغام ایکسیپٹ کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. وہ صرف اپنے بات سے آگاہ کر دیتے ہیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں، یہ کام نہیں کر رہے، یہ کام کر رہے ہیں، یہ کام نہیں کر رہے. اور اسی وجہ سے آپ بہت ساری ابھی یہ گزشتہ 8-10 مہینے میں یا پچھلے 2-3 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں جو کیسز ہوتے ہیں اس کے بارے میں ڈی جی آفس کو، اگر جو ڈی جی آفس سے کوئی اگر امپلیمنٹیشن کے لیے کوئی جو لیٹر آتا ہے تو اس کو کبھی کبھی تو انکار بھی کر دیتے ہیں. اور کبھی کبھی تو یہ بھی معاملہ ہوتا ہے کہ جو ڈی جی آفس خود کمپلیننٹ کو یا اکیوز کو یا جو بھی متاثرہ فریق ہوتا ہے اس کو خود یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ اپنی کمپلین جو ہے وہ سندھ کے بجائے جو ہے اب پنجاب زون میں فائل کریں تاکہ آپ کی سنوائی وہاں ہو سکے، کیونکہ سندھ زون ہمارے اختیار سے باہر ہے. یہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے، یعنی کہ ایک ہی وفاقی ادارہ ہے لیکن اس میں ایک زون کے اندر اگر کوئی چیز سنی نہیں جاتی، اس پہ کچھ عناصر اثر انداز ہوتے ہیں وہاں اس صوبے کے، تو پھر ڈی جی کو یہ کرنا پڑتا ہے کہ وہ دوسرے صوبے میں اس کیس کو کروانا پڑتا ہے، انکوائری کو کروانا پڑتا ہے. تو یعنی یہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے، یعنی چین آف کمانڈ تو اس میں پھر کہیں نہ کہیں ڈسٹرب نظر آ رہی ہے. آخری سوال ناظر صاحب آپ سے کہ اپنا پچھلے ہم کچھ دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ ایک حکم نامے بھی آئے تھے، ہم نے اس سے پہلے ہی بات کی تھی ڈپوٹیشن کے حوالے سے، پھر کے پی سے آیا تھا، پھر ایک ڈی جی آفس سے، کہ ڈپوٹیشن پہ جو لوگ آتے ہیں پولیس سے یا دیگر اداروں سے تو تفتیش سے اگر قابل نہیں ہوتے یا امیگریشن ان کو کا تجربہ نہیں ہوتا تو ان کو آپ وہاں نہ لگائیں، بڑے سارے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے آخر اس کا کوئی اہلیت، کوئی ایف آئی اے میں جب آپ ڈپوٹیشن پہ لگاتے ہیں تو اس کا کوئی ٹیسٹ ہونا چاہیے، اس کو کوئی ریٹن ٹیسٹ ہو، کوئی تفتیش کا ٹیسٹ ہو، تاکہ ایسے لوگ آئیں جو ادارے کے لیے بینیفیشیل ثابت ہو سکے. یہ تو ایک الگ سی بحث ہے. ہاں یہ تو ہے مسئلہ، لیکن اب دیکھیں نا، اب جتنے بھی ڈیپوٹیشن پہ افسران آتے ہیں جو پولیس سے آتے ہیں، وہ کراچی میں ہو یا اسلام آباد میں ہو یا پنجاب میں ہو، کہیں بھی ہو، ان کی اول خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ امیگریشن ڈپارٹمنٹ کو جو ہے نا وہ جوائن کرے نا، اور دوسری ان کی خواہش ہوتی ہے آج کل وہ سائبر کرائم کی ہے. تو جو لا افسران آتے ہیں ان کی خواہش بھی یہی ہے کہ وہ زیادہ تر زونل آفس کو کنوے کریں یا وہ سائبر آفس کو کریں، کیونکہ وہاں پہ کیسوں کی بھرمار ہے. اور کیسوں کی بھرمار سے مراد یہی ہے کہ مثلا جب کیس زیادہ آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے کام زیادہ چلے گا. اب وہ کام کو، اس کو آپ کوئی بھی نوعیت سمجھ لیں کام کی، مثلا وہ کام چاہے یہ والا ہو یا وہ والا کام ہو، یہ بس اب آپ کی سمجھ کے اوپر ہے. یہ بات ہے. بہت شکریہ، آج کے لیے اتنا ہی تھا ناظرین.